अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। आसमान पर चांद भी नजर आएगा, गलियों में रोशनी होगी, घरों में तैयारी होगी, लेकिन कुछ दिल ऐसे भी हैं जो आज भी खामोश हैं, कुछ आंखें ऐसी भी हैं जो मुस्कुरा तो रही हैं मगर अंदर से टूटी हुई हैं। अगर आप भी उनमें से हैं, अगर आपने इस साल सब्र किया है, खामोशी से बर्दाश्त किया है, किसी को बताया नहीं मगर अंदर ही अंदर रोए हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए है। क्योंकि इस चांद रात पर अल्लाह पाक सब्र करने वालों को खाली नहीं छोड़ता। अल्लाह का खास पैगाम उन्हीं दिलों के लिए है जो टूट कर भी जुड़े रहे हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, चांद रात सिर्फ खुशियों का ऐलान नहीं होती, ये गवाही भी देती है कि एक महीना गुजर गया, एक आजमाइश मुकम्मल हुई। आपने शायद पूरा साल एक ऐसी कैफियत में गुजारा हो जहां रिस्क कम था मगर शिकायत न की, दिल टूटा मगर जुबान से बद्दुआ न निकली, दुआ देर से कबूल हुई मगर यकीन कम न होने दिया, लोगों ने छोड़ दिया मगर आपने अल्लाह ताला को ना छोड़ा। यही सब्र है और अल्लाह के यहाँ यही सबसे कीमती चीज है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज मैं आपको वो रूहानी निशानियां बताऊंगी जो इस बात का इशारा होती हैं कि अल्लाह ताला आपकी हालत बदलने वाला है। कभी आपने महसूस किया कि अचानक दिल बहुत नरम हो जाता है, आंखों में नमी आ जाती है, दुआ करते हुए दिल कांपता है? ये कमजोरी नहीं, ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपको अपने करीब कर रहा है। जब बंदा बहुत सब्र करता है ना, तो अल्लाह ताला उसके दिल को अपनी तरफ माइल कर देता है। पहले तन्हाई तकलीफ देती थी, लेकिन अब तन्हाई में अजीब सा सुकून महसूस होता है। आपको लगता है कि कोई है जो सुन रहा है, कोई है जो देख रहा है। ये वो लम्हा है जब अल्लाह ताला बंदे के दिल में अपनी मौजूदगी का एहसास डाल देता है। आपने शायद महसूस किया हो कि अब लोगों की बातें इतनी असर नहीं करती, लोग बदल गए, ताल्लुकात टूट गए, मगर आपका दिल अब पहले जैसा शोर नहीं मचाता। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला आपको मखलूक से हटाकर अपनी तरफ ला रहा है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, वो दर्द जो किसी को नजर नहीं आता, चांद रात पर जब सब हंस रहे होते हैं मगर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो कर्ज के बोझ में दबे होते हैं, रिश्तों की बेकदरी सह रहे होते हैं, औलाद की फिक्र में जाग रहे होते हैं, या किसी ख्वाब के टूटने का गम दिल में छुपाए होते हैं। अगर आपने ये सब बर्दाश्त किया है ना, और फिर भी अल्लाह ताला से शिकवा नहीं किया, तो यकीन रखें आप अल्लाह ताला के खास बंदों में शामिल हो चुके हैं। मेरे प्यारे बहन भाई, अल्लाह ताला आपको ये पैगाम दे रहा है, मैंने तुम्हारी खामोशी देखी है, मैंने तुम्हारी रातों के आंसू गिने हैं, मैंने तुम्हारी टूटी हुई उम्मीदों को महफूज रखा है। सब्र करने वाला कभी खाली हाथ नहीं रहता। जैसे अंधेरी रात के बाद चांद निकलता है, वैसे ही आजमाइश के बाद आसानी जरूर आती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में कुछ वक्त ऐसे आते हैं जब हर दरवाजा बंद लगता है, हर रास्ता मुश्किल लगता है, हर शख्स बेवफा लगता है, मगर यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला अपने बंदे की तरबियत कर रहा होता है। सब्र सिर्फ बर्दाश्त का नाम नहीं, सब्र यकीन का नाम है। अगर आपने ये निशानियां देखी है ना, अगर आपने महसूस किया है कि दिल अल्लाह ताला की तरफ ज्यादा झुक रहा है, दुनिया की चमक कम लग रही है, सजदे में सुकून आ रहा है, आंसू इबादत बन गए हैं, तो समझ लें आपकी जिंदगी में तब्दीली का वक्त करीब है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हो सकता है इस ईद पर आपके पास नए कपड़े ना हो सकता है कि हालात अभी भी वैसे ही हो सकता है कि मसला अभी हल ना हुआ हो, लेकिन अगर आपने सब्र नहीं छोड़ा तो याद रखिए अल्लाह की नजर में आप कामयाब हैं। और जब अल्लाह ताला किसी को कामयाब कहते तो दुनिया की नाकामी कोई मायने नहीं रखती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी कभी इंसान इस मुकाम पर पहुंच जाता है जहां वो कहता है कि या अल्लाह अब मुझसे नहीं होता, मगर हैरत की बात यह है कि उसी लम्हे अल्लाह सबसे ज्यादा करीब होता है। जब आप थक जाते हैं, जब आंसू छुपाना मुश्किल हो जाता है, जब दिल बार बार टूट कर भी जुड़ता है, तो ये कमजोरी नहीं, ये वो मुकाम है जहाँ सब्र अपनी तकमील के करीब होता है। आपने शायद महसूस किया हो, पहले छोटी छोटी चीजें खुशी देती थी, लोगों की तारीफ अहम लगती थी, दुनिया की कामयाबी सब कुछ लगती थी, लेकिन अब दिल कहता है कि बस अल्लाह ताला काफी है। ये उदासी नहीं है, ये रूह की बेदारी है। जब बंदा सब्र में पकता है तो अल्लाह ताला उसके दिल से दुनिया की चमक निकाल देता है और अपने नूर की जगह बना देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, पहले दुआ सिर्फ अल्फाज थी, अब दुआ कैफियत बन गई है। पहले हाथ उठाते थे, अब दिल भी उठता है। जब दुआ में अल्फाज कम और आंसू ज्यादा हो जाए ना, तो समझ लें कि आपकी फरियाद सीधी ऊपर जा रही है। सब्र करने वाले की दुआ कभी जाया नहीं होती, वो या तो फौरन कबूल होती है या बेहतरीन वक्त के लिए महफूज कर ली जाती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जिंदगी में कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो किसी को दिखाए नहीं जा सकते। रिश्तों की खामोश टूट फूट, माली दबाव, इज्जत नफ्स का मजरूह होना, बार बार मुस्तरद होना। आप मुस्कुराते रहे मगर अंदर से टूटते रहे। याद रखें आपके नजदीक वो दिल सबसे कीमती होता है जो टूट कर भी बदगुमान ना हो। अक्सर ऐसा होता है कि हालात अचानक बहुत मुश्किल हो जाते हैं, उम्मीद तकरीबन खत्म हो जाती है, रास्ते भी बंद नजर आते हैं। ये हमेशा नुकसान की अलामत नहीं होती, कभी कभी ये इस बात की निशानी होती है कि पुराना बाब बंद हो रहा है और नया बाब खुलने वाला है। अल्लाह ताला जब सब कुछ बड़ा देने चाहता है ना, तो पहले दिल को खाली करता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आपने ये कैफियत महसूस की है ना कि जैसे नींद कम हो गई है
مگر دل اللہ کو زیادہ یاد کرتا ہے. لوگ دور ہو گئے ہیں مگر سجدہ قریب ہو گیا ہے. وسائل کم ہیں مگر یقین مضبوط ہو گیا ہے. تو یقین کریں آپ کی روح تربیت کے آخری مرحلے میں ہے. سوچیں اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر مشکل میں گرنے نہیں دیا، اگر ہر ٹوٹنے کے بعد آپ پھر بھی کھڑے ہو گئے، اگر ہر بار آنسو کے بعد دل سنبھل گیا، تو کیا یہ عام بات ہے؟ نہیں، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خاص بنا رہا ہے. وہ آپ کو ایسے مقام کے لیے تیار کر رہا ہے جہاں عام لوگ نہیں پہنچ سکتے. میرے پیارے بہن بھائیوں، چاند رات صرف اعلان ہے. اصل خوشی اس صبح میں ہے جو اس کے بعد آتی ہے. اسی طرح صبر اصل کامیابی نہیں، صبر کے بعد آنے والی رحمت اصل کامیابی ہوتی ہے. اور آپ کی رحمت قریب ہو سکتی ہے، بہت قریب. میرے پیارے بہن بھائیوں، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ جب انسان صبر کی آخری حد پر پہنچ جاتا ہے تو اندر ایک عجیب سی خاموشی چھا جاتی ہے؟ نہ شور رہتا ہے، نہ شکایت، بس ایک تھکن اور ایک خاموش سا یقین. اگر آپ اس کیفیت میں ہیں نا، تو شاید آپ کا صبر ختم نہیں ہو رہا بلکہ آپ کی آزمائش مکمل ہونے والی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، زندگی کا سب سے نازک لمحہ وہ ہوتا ہے جب بندہ باہر سے مضبوط نظر آتا ہے مگر اندر سے بالکل ٹوٹ چکا ہوتا ہے. آپ نے بھی شاید یہ مرحلہ دیکھا ہو. بار بار کوشش کی مگر کامیابی نہ ملی، بار بار دعا کی مگر جواب دیر سے آیا، بار بار لوگوں کو سمجھا مگر وہ نہ سمجھے، اور پھر دل نے آہستہ سے کہا کہ یا اللہ اب سب تیرے حوالے. یہ جملہ ہاں نہیں ہے، یہ مکمل سپردگی ہے. اور یہی وہ مقام ہے جہاں تقدیریں پلٹتی ہیں. پہلے آپ ہر مسئلے کا حل ڈھونڈتے تھے، ہر دروازہ خود کھٹکھٹاتے تھے، مگر اب آپ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے گا تو ہو جائے گا. یہ سادہ سا جملہ نہیں ہے، یہ یقین کی بلند ترین منزل ہے. جب بندہ واقع چھوڑ دیتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ سنبھال لیتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، حالات وہی ہیں، مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا مگر دل میں ایک عجیب سا سکون ہے. یہ سکون حالات کی وجہ سے نہیں آتا، یہ اللہ کی طرف سے اطمینان ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ جب کچھ بڑا دینے والا ہوتا ہے نا، تو پہلے دل کو پرسکون کر دیتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، وہ خاموش آنسو جو گواہی بن جاتے ہیں. چاند رات پر سب مصروف ہیں مگر کچھ لوگ کمرے میں اکیلے بیٹھے سوچ رہے ہوتے ہیں، کاش میری زندگی بھی بدل جائے. اگر آپ نے کبھی یہ سوچا ہے اور پھر بھی اللہ سے امید نہیں چھوڑی، تو سمجھ لیں کہ آپ کا صبر درج ہو چکا ہے. اللہ کے ہاں کوئی آنسو گم نہیں ہوتا. اکثر تبدیلی سے پہلے یہ علامات آتی ہیں. لوگ اچانک آپ کی زندگی سے نکل جاتے ہیں، منصوبے ٹوٹ جاتے ہیں، دل دنیا سے ہٹنے لگتا ہے. یہ نقصان نہیں، یہ صفائی ہے. اللہ تعالیٰ جب نئی شروعات کرتا ہے نا، تو پرانی چیزیں ہٹا دیتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، جب انسان بالکل خالی ہو جائے نا، زندگی میں ایک مقام ایسا آتا ہے جہاں انسان کے پاس کچھ نہیں بچتا، نہ طاقت، نہ دلیل، نہ شکوہ، بس ایک جملہ کہ یا اللہ جو تیری مرضی. یہ جملہ شکست نہیں ہے، یہ بندگی کی انتہا ہے. اور جب بندہ اپنی مرضی چھوڑ دیتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ اپنی مرضی نافذ کرتا ہے. حالات اب بھی ویسے ہیں مگر دل میں بے چینی نہیں رہی. آپ نے شاید محسوس کیا ہو کہ پہلے دل تڑپتا تھا، ہر بات پر آنسو آ جاتے تھے، ہر مسئلہ پہ خوف غالب تھا، مگر اب دل کہتا ہے میرا رب جانتا ہے. یہ اطمینان اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا معاملہ اللہ کے سپرد ہو چکا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، اچانک تبدیلی کیسے آتی ہے؟ اللہ کا طریقہ یہ نہیں کہ پہلے شور کرے، پھر اعلان کرے، پھر تیاری کرائے. اللہ تعالیٰ جب دیتا ہے نا، تو بس دے دیتا ہے. کبھی ایک دروازہ اچانک کھل جاتا ہے، کبھی ایک خبر زندگی بدل دیتی ہے، کبھی ایک دعا قبول ہونے کا احساس سب درد مٹا دیتا ہے. صبر کرنے والوں کے لیے تبدیلی اکثر خاموشی سے آتی ہے مگر اثر پوری زندگی پر ڈالتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے شاید سوچا ہو کہ وہ رشتہ کیوں ٹوٹا، وہ موقع کیوں ہاتھ سے گیا، وہ شخص کیوں بدل گیا، مگر کبھی کبھی ٹوٹنا ضروری ہوتا ہے تاکہ دل صرف اللہ تعالیٰ سے جڑ جائے. اللہ تعالیٰ کچھ چیزیں اس لیے ہٹاتا ہے کیونکہ وہ آپ کو اپنے قریب لانا چاہتا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، صبر کا اصل انعام کیا ہے؟ لوگ سمجھتے ہیں کہ صبر کا انعام دنیا کی کامیابی ہے، لیکن اصل انعام یہ ہے دل کا مضبوط ہو جانا، یقین کا پختہ ہو جانا، اللہ تعالیٰ سے تعلق کا گہرا ہو جانا. اگر آپ اس مقام پر پہنچ چکے ہیں نا، تو آپ پہلے ہی کامیاب ہو چکے ہیں. دنیا کی تبدیلی تو بعد میں آتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ آج بھی خاموش ہیں، اگر اس چاند رات پر بھی آپ نے دل میں چھپا ہوا درد کسی کو نہیں بتایا اور صرف اللہ تعالیٰ سے کہا، تو کافی ہے. تو یقین کریں آپ خالی ہاتھ نہیں رہیں گے. اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کو آزماتا ضرور ہے مگر رسوا نہیں کرتا. سوچئے، اگر آپ نے اتنا سب برداشت کر لیا تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی چھوڑ دے گا؟ اگر آپ نے ہر حال میں سجدہ نہیں چھوڑا تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو تنہا چھوڑ دے گا؟ نہیں. جس رب نے آپ کو آزمائش میں سنبھالا، وہی رب آپ کو کامیابی میں بھی سنبھالے گا. چاند رات یہ سکھاتی ہے کہ اندھیری رات کتنی بھی گہری ہو، روشنی کا آنا طے ہے. اسی طرح آپ کی زندگی میں بھی وہ لمحہ طے ہے جب آپ پیچھے مڑ کر کہیں گے میرا صبر ضائع نہیں گیا. اگر آپ واقعی صبر کرنے والوں میں شامل ہیں نا، تو آج ایک وعدہ کیجئے، حالات جیسے بھی ہوں اللہ تعالیٰ سے تعلق نہیں ٹوٹنے دیں گے. میرے پیارے بہن بھائیوں، جب دعا دیر سے قبول ہونا تو اس کے پیچھے اللہ کی کیا حکمت ہوتی ہے. یاد رکھیں، چاند رات ختم ہو سکتی ہے
مگر صبر کرنے والوں کے لیے اللہ کی رحمت کبھی ختم نہیں ہوتی۔